ऐसा अमर है जिस अमर को आप किसी सूरत भी जो है वो इससे पीछे नहीं हट सकते। और पूरी कौम ने देखा है कि नवाज शरीफ का जब पनामा केस के अंदर ये सारा मामला सामने आया तो एहतसाब अदालत से ट्रायल हुआ, इवन फील्ड केस के अंदर जो है वो इनको सजाएं हुई। अब इनकी जो सजाओं की अपील का मामला है वो तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुन रही है और नवाज शरीफ जो है वो 8 हफ्तों की इलाज करवाने की उन्होंने बेल ली थी। वो 8 हफ्तों की जो इलाज करवाने की बेल है, आज आप उसको देख लें तो 1.5 साल से जायद का अरसा जो है वो गुजर चुका है। नवाज शरीफ जो है वो मुल्क से फरार हैं। वो अदालतें उनको जो है वो मफरूर करार दे चुकी हैं और मफरूर करवाने का भी पूरा प्रोसेस हमने देखा है कि कई कई समातें हुई हैं, पूरा प्रोसेस फॉलो किया गया है। वहां पर लंदन में जाकर नोटिस जो हैं वो सर्व करवाए गए हैं इनको। ये पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है। अगर ये अपनी अपीलों के हवाले से इतने संजीदा हैं तो उन अपीलों के ऊपर पाकिस्तान आए, आकर जो है वो अपीलों के मामले को जो है वो फेस करें। उनको फेस करने को क्यों नहीं ये तैयार होते? क्योंकि इनको पता है कि इनके पास जो चोरी की हुई है, जो मनी लॉन्ड्रिंग की हुई है, जो एवन फील्ड के मालात थे, उन मालात में सवाए कतरी खत के और सवाए जाली ट्रस्ट डीड जो कैलबरी फंड के तौर के ऊपर आपके सामने आई थी, इनके पास कुछ भी नहीं है। और मरियम सफदर जो है वो यहां पर आकर अदलिया की आजादी के लेक्चर हमें देना शुरू कर देती हैं। तो इनके इल्म में होना चाहिए कि इस मुल्क के अंदर अकाउंटेबिलिटी और इस मुल्क के अंदर जो इंसाफ की तहरीक है वो वजीर आजम इमरान खान साहब ने शुरू की। अकाउंटेबिलिटी या इंसाफ इनका तो कभी मसला ही नहीं रहा। इनका तो मामला ये होता था कि ये कभी जो है वो ब्रीफ केस चलाते थे। जस्टिस रिटायर्ड कयूम की आज बड़ी वीडियोस की बातें हो रही थी। जस्टिस रिटायर्ड कयूम मलिक की वो ऑडियो टेप मौजूद है जिसपे शहबाज शरीफ खूनों के ऊपर जो है वो फैसले लिखवाते थे। वो किस लिए ढके छुपे हैं सबको मालूम है। जब अदालतों ने फैसले किए तो मुझे क्यों निकाला की जो तहरीक है वो किन्होंने शुरू की थी? वो इसी मरियम सफदर की पीछे हदायतकारी थी जिसके ऊपर नवाज शरीफ मुझे क्यों निकाला का राग लापते फिर रहे थे। और इनकी पार्टी के अपने उस वक्त के बहुत सारे वुज़रा और पार्टी के एमएनएज और सेनेटर्स इन्होंने नाअहल करवाए इस बुनियाद के ऊपर कि इन्होंने आला अदलिया के जो जज साहिबान थे, वो अल्फाज हम नहीं दोहरा सकते, वो मीडिया पर चले हुए हैं, क्या कुछ नहीं ये कहते रहे। तो ये नहीं हो सकता कि आप जो है आपको जहां से आपको फायदा मिले तो वो इंसाफ अच्छा है और जहां से कोई फैसला आपके खिलाफ आ जाए तो वो गलत हो जाता है। ये रविश इनको जो है वो छोड़नी पड़ेगी। इनको कानून की और आइन की जो हाकमियत है वो इनको मानना पड़ेगी। ये उससे पीछे नहीं हट सकते। और जो बुनियादी चीज है कि आप इस चीज को फॉलो करें। अगर आपको इतनी वो वीडियोस याद आ रही हैं जो एडिट शुदा वीडियोस थी और जो नासिर भट्ट ने बनाई थी, उनका किरदार भी आपको समझ आ गया कि लोग जाकर लंदन की अदालत के जो नोटिस की तामील है वो उनको जाकर उन्हीं हसन नवाज हुसैन नवाज के जो दफातर हैं वहां पर जाकर नासिर भट्ट से करवाना पड़ती है, क्योंकि उस बंदे का खुद कैरेक्टर यहाँ पे पाकिस्तान में भी जानते हैं, लंदन में भी जानते हैं लोग। उसने वो वीडियो बनाई थी तो उस वीडियो को अदालत में आज तक क्यों नहीं जमा करवाया गया बतौर एविडेंस के तौर के ऊपर? ये मेरा इनसे सवाल है कि क्यों उससे ये पीछे भागते हैं। वो इन्होंने जमा नहीं करवाया और ये इस वक्त इस्तराब का शिकार है। इन्होंने इस्तीफों की बात की, इन्होंने आर और पार के बाद अब खवार हो रहे हैं। ना इस्तीफे आए, ना अदम एतमाद आई, ना लॉन्ग मार्च आई, कुछ भी नहीं आई। अब ये इस्तराब का शिकार हैं, बेचैन हैं और कंफ्यूज हैं, क्योंकि एक तरफ जो है वो चचा पांव पकड़ने की तैयारी कर रहे हैं। मरियम जो है वो कह रही है मैं मुजाहमत करूंगी, फिर मैं मुफाहमत करूंगी। तो इनके अपने रैंक्स के अंदर जो लड़ाई झगड़ा चल रहा है उसका जो है वो बोझ आप जो है वो टीवी के ऊपर आकर गलत बयानी और झूठ से ना उसका अजाला करें। अब हम आपको जानते हैं, लोगों ने आपको मुस्तरद किया है, लोगों ने आपको रिजेक्ट किया है। 3-3 बार आपने इस मुल्क के अंदर हुकूमत की, किया क्या आप लोगों ने? आज आपको लोड शेडिंग जो है वो बड़ी
ستا رہی تھی, بڑی تنگ کر رہی تھی. میں حقائق سامنے رکھتا ہوں آپ کے, جو اس قوم کے ساتھ قومی جرم آپ لوگ کر کے گئے ہوئے ہیں کہ اس ملک کو بجلی کی ضرورت نہیں ہے, سستی بجلی کی ضرورت ہے. 50 سال میں کوئی ڈیم نہیں بنایا, اس میں آپ کی بھی حکومتیں شامل تھیں, 3 بار آپ وزارت عظمیٰ کے مزے لے چکے ہیں. کسی ایک ڈیم کے اوپر کوئی تعمیر کا کام شروع نہیں کروا سکے, اور جو بجلی گھر لگائے وہ 45% امپورٹڈ فیول کے اوپر لگائے. ٹیک اور پے, یعنی کہ بجلی خریدو یا نہ خریدو, آپ نے بجلی کے کارخانے کو پیسے ادا کرنے ہیں, اور وہ پیسے 2023 تک 1500 ارب روپیہ وہ کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں ادا کرنا ہے. جو مہنگی بجلی آپ لوگ بنا کے گئے ہیں, جو مہنگے بجلی گھر 25 سے 35% مہنگے بجلی گھر لگائے ہیں, اور ٹرانسمیشن پروڈکشن آپ کرتے رہے امپورٹڈ فیول کے ساتھ, 45% جو امپورٹڈ فیول کے اوپر لگائے, لیکن ٹرانسمیشن کے اوپر کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی. 2018 میں جب یہ چھوڑ کے گئے ہیں تو ٹرانسمیشن کیپیسٹی اس وقت 18 سے 19,000 میگا واٹ تھی. ہم نے ٹرانسمیشن کے اوپر اربوں روپیہ خرچ کیا ہے پچھلے 3 سال کے اندر, ابھی مزید کر رہے ہیں. ہم ٹرانسمیشن کو 27,000 میگا واٹ کے اوپر جو ہے وہ لے کے گئے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو مہنگی بجلی یہ لگا کے گئے ہیں, سستا بجلی کے انہوں نے پروجیکٹس نہیں لگائے. مریم صاحبہ اس کے اوپر قوم کو سچ بتائیں, اس کے اوپر معافی مانگیں. ابھی اس کے اوپر بھی آپ کی جو ہے وہ پکڑ ہونی چاہیے, اس کے اوپر بھی آپ لوگوں کو جو ہے وہ سزائیں ملنی چاہیے. اور بہت بنیادی چیز ہے کہ جو کہتے ہیں جی کہ حکومت اپوزیشن کو دبانا چاہتی ہے. حکومت نے اپوزیشن کو کیا دبانا ہے؟ اس وقت تو اپوزیشن ایک دوسرے کو دبا رہی ہے. ایک وقت تو اپوزیشن ایک دوسرے کے اوپر عدم اعتماد کر رہی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کو جو سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان سب کو جو ہے وہ این آر او چاہیے. اب این آر او ان کو مل نہیں پا رہا, اور مریم صاحبہ کی تو خاص طور پہ مسئلہ یہ ہے کہ اپنے 80 ممبران کے ووٹ یوسف رضا گیلانی کو دلوا دیے, گھڑی خدا بخش میں جیے بھٹو کے نعرے بھی لگوا لیے, لیکن جو ان کے من کی خواہش تھی وہ پوری نہیں ہوئی. تو اس میں جو ہے وہ اضطراب کا شکار ہیں. تو آپ اپوزیشن کے ساتھ لڑیں, حکومت کو آپ کی کوئی فکر نہیں ہے. حکومت کی ترجیحات ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے. اکانومی کے تمام اشاریے جو ہے وہ ہم نے مثبت کر دیے. جی ڈی پی ہم 4% کے اوپر لے آئے, اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے سالوں میں مزید بڑھے گی. ریکارڈ ٹیکس کلیکشن پچھلے 11 ماہ میں 4170 ارب روپیہ ہم نے جمع کیے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس کے اندر لے آئے, اور ریکارڈ فارن ریمیٹنسز جو ہیں وہ پاکستان کے اندر آئی ہیں. اور اسی طریقے سے آپ سیمنٹ کی سیلز کو دیکھ لیں, آپ آٹو موبائل کی سیلز کو دیکھ لیں, موٹر سائیکلوں کی سیلز کو دیکھ لیں, آئی ٹی ایکسپورٹس کو دیکھ لیں, تمام انڈیکیٹرز میں اضافہ ہو رہا ہے. اور کسان جو کل خود آ کے انہوں نے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ جو محبت کا اظہار کیا کہ گنے کے کسان کو 80 سے 90 ارب روپیہ اس سال اضافی ملا, ٹوٹل 1100 ارب روپیہ کسان کو اضافی ملا. گنے کی فصل میں ریکارڈ پیداوار, میز کی فصل میں ریکارڈ پیداوار, ویٹ کی فصل میں تمام ریکارڈ ٹوٹ گئے. 27 ملین میٹرک ٹن سے زائد جو ہے وہ گندم کی فصل ہوئی ہے. چاول کی فصل میں جو ہے 13% اضافہ ہوا ہے. یہ وہ تمام انڈیکیٹرز ہیں. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ جو یہ تنقید کر رہے تھے اس تنقید کی بنیاد کوئی نہیں رہ گئی ان کے پاس. تو لہذا یہ اس ٹائم جو ہے وہ شکست خوردہ ٹولہ ہے, اور ان سے ہمیں کسی قسم کا بھی کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن ہم پاکستان کے اندر قانون کی, آئین کی حاکمیت کے لیے جو ہے وہ بات کرتے رہیں گے, اور ان کو بھی بتائیں گے کہ آپ کو بھی جو ہے وہ قانون کی اور آئین کی جو ہے وہ پاسداری کرنی پڑے گی.